अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। आज के प्रोग्राम में जरा बात करेंगे काजी फायज ईसा साहब के हवाले से, क्योंकि एक दौर रहा काजी फायज ईसा साहब का बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, और उसके ऊपर बहुत से मामलात रहे, बहुत कुछ हुआ और आखिरी दिन तक भी बहुत कुछ होता रहा। काजी फायज ईसा साहब जैसे ही उनकी मुद्दत मुलाजमत पूरी हुई बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान, वो पाकिस्तान से बाहर रवाना हो गए और उस दौरान भी उनकी मुख्तलिफ तस्वीर और वीडियोज़ निकल के सामने आती रहीं और किसी तरीके से आप कहा जा सकता है कि उसके ऊपर भी एक रिएक्शन और रद्द-ए-अमल सामने आया। काजी फायज ईसा साहब जब बतौर चीफ जस्टिस पाकिस्तान रहे और आखिरी दिन की अगर मैं कार्रवाई से शुरू करूं कि जब उनके हवाले से एक फुल कोर्ट रेफरेंस बैठाया गया और उसमें सारी जो सुप्रीम कोर्ट के मौजूद जजेस साहिबान को होना चाहिए था, उस फुल कोर्ट रेफरेंस में वाजे हो गया कि इस वक्त पाकिस्तान के आला अदलिया किस जगह पे खड़ी है और कितना बड़ा स्प्लिट आ चुका, खास तौर पे 26वीं आईनी तरमीम के बाद। जैसे ही सूरत हाल हुई, फुल कोर्ट रेफरेंस बैठा, उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा, ये तीनों जजेस उसमें शामिल नहीं थे। साथ साथ जस्टिस शाहिद वहीद साहब, जस्टिस अतर मनल्ला साहब और जस्टिस मलिक शहजाद साहब, इन 6 के 6 जजेस ने इस रेफरेंस में से अपने आप को दूर रखा और उसमें शिरकत नहीं की। ये क्यों हुआ? ये वाज़ेह है कि इसकी एक बड़ी वजह रही कि काजी फायज ईसा साहब के जो फैसले थे या जो उनका कंडक्ट था वो काफ़ी ज़्यादा मुतनाज़िर रहा, और ये बात खुद इनके साथ बैठे हुए जो मौजूद जज साहिबान हैं उन्होंने बरमला कई बार इजहार भी किया, और मंसूर अली शाह साहब ने तो इस रेफरेंस में एक खत भी भेजा और उस खत में क्लियरली लिखा गया कि उन्होंने आखिर इस फुल कोर्ट रेफरेंस में बैठने से क्यों खुद को रोका और खुद क्यों नहीं इसमें शामिल हुए, और उन्होंने दरख्वास्त भी की कि उस फुल कोर्ट रेफरेंस के में इस खत को रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए, पढ़ के सुनाया जाए कि आखिर इस खत में क्या क्या लिखा गया है। साथ साथ काजी फायज ईसा साहब के हवाले से जब ये सारा मामला हुआ तो याह्या आफरीदी साहब, जो उस वक्त तक चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं थे, जो अब पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस हो चुके हैं, उन्होंने काफी ज्यादा तारीफी कलमात कहे और यही कुछ रेसिप्रोकेट हुआ बाकी दीगर जजेस साहिबान के हवाले से भी। ये जो कार्रवाई थी एक रूटीन की कार्रवाई थी, लेकिन इस रूटीन की कार्रवाई में भी 6 जजेस का ना होना ये बताता है कि पाकिस्तान की अदलिया कितनी कमजोर हो चुकी है और जो पाकिस्तान के अदालती निजाम के ऊपर कितने सारे खतरात मंडरा रहे हैं। इसके बाद अगर बात करें तो एक तकरीब भी हुई जिसमें काजी फायज ईसा साहब ने जो इशाया दिया गया, उस इशाये में भी काजी फायज ईसा साहब ने बहुत सी गुफ्तगू की। उन्होंने याह्या आफरीदी साहब के बारे में कहा और कहीं ना कहीं इतराफ भी किया कि उनकी नाकामी है। बरमला उन्होंने कहा कि जब हम फैसलों में होते थे तो ये अवाम या करंट अफेयर्स का जो प्रोग्राम शाम में होता है उसमें प्रेडिक्ट किया जाता था कि ये फैसला आएगा और उसी तरह का फैसला आता था, वही आता था। अगर वही फैसले के बारे में प्रेडिक्ट हो रहा था तो ये तो खुद पाकिस्तान के अदालती निजाम की एक नफी है कि कैसे एक कार्रवाई जब शुरू होती रही तो उसके इब्तिदा में ये सारे मामला आ जाते थे और प्रेडिक्शन हो जाती थी कि अगर इस केस को ये जज सुन रहा है तो उसका ये फैसला होगा। और खासतौर पे काजी फायज ईसा साहब के मामले में तो काफी ज्यादा एविडेंट रहा कि जब जब उनकी दौरान चीफ जस्टिस, जब वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान थे, उस पूरे अरसे के दौरान काजी फायज ईसा साहब ने हर मुमकिन कोशिश की कि तहरीक इंसाफ से रिलेटेड जब भी कोई मामला हो तो उस बेंच का हिस्सा हो, और जब चीफ जस्टिस एक बेंच का हिस्सा होता है तो कहीं ना कहीं एक बेंच का जो बैलेंस है वो बिगड़ता है। खासतौर पे अगर चीफ जस्टिस के बारे में ये तासुर हो कि इसके होने से इस तरह का फैसला आ सकता है या इसके खिलाफ फैसला आ सकता है तो यकीनी तौर पर एक बैलेंस बिगड़ेगा। काजी फायज ईसा साहब के क्रेडिट पे कुछ अच्छे काम भी होंगे, कुछ बुरे काम भी होंगे या कुछ मुतनाज़िब चीजें भी होंगी, उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं। काजी फायज ईसा साहब जब चीफ जस्टिस नहीं थे उनके हवाले से एक रेफरेंस हुआ, उन्होंने इस रेफरेंस का मुकाबला किया और उनके ऊपर बहुत से इल्जामात लगे और उन्होंने उन सारे मामलात को जैसे तैसे क्लियर किया और वो वापस से अपनी जो पोजीशन थी उस पर बहाल हुए। फिर काजी फायज ईसा साहब ने एक अच्छी रिवायत कायम की कि जब वो हल्फ उठाने आए तो अपनी एहलिया के साथ आए, लेके आए। फिर उन्होंने एक और अच्छी रिवायत कायम की कि उन्होंने जो सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई है उसको टेलीवाइज कर दिया, लाइव कर दिया, और वो दुनिया को पता चला कि आखिर सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई आखिर होती कैसे है। इससे पाकिस्तान के पूरे अदालती निजाम को बड़ा फायदा तो हुआ, लेकिन उस कार्रवाई में जो कुछ हुआ उससे नुकसानात भी बहुत सारे हुए। जहां पे लोग एक वक्त में एजुकेट हो रहे थे कि बहुत कुछ हो रहा है, अदालत किस तरह से काम करती है, क्या कानून है, क्या आइन है, उसके साथ साथ ये भी एक चीज होती थी कि लोग देखते थे कि इस तरह की गुफ्तगू अगर अदालत में होगी तो फिर एक आम आदमी अदालत में कैसे जा सकता है। बहरहाल काजी फायज ईसा साहब के जहां पे ये कुछ काम थे वहां पे ये भी काजी फायज ईसा साहब के ही क्रेडिट पे है कि जब जब तहरीक इंसाफ का केस आता
لاکھ انکار کے بعد، لاکھ تحفظات کے بعد، تحریک انصاف کے بار بار نشاندہی کے باوجود قاضی فائز صاحب اس بینچ کا حصہ ہوتے تھے۔ حالانکہ ایک مورل ایتھک ہے کہ اگر کسی جج کے حوالے سے اگر کوئی فریق اس بات کو کہہ دیتا ہے کہ اسے آپ اس جج کے ہونے سے کچھ تحفظات ہیں، تو جج کا ایک اخلاقی کردار ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس بینچ سے علیحدہ کر دیتا ہے۔ لیکن قاضی فائز صاحب نے علیحدہ تو نہیں کیا، لیکن علیحدہ سمت میں ہمیشہ ان کا فیصلہ ضرور سامنے آیا۔ قاضی فائز صاحب نے جہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات تھی، وہاں پہ جس طرز سے پوری کاروائی کو چلایا، وہ یقینی طور پہ بہت سی اس نے ہیڈ لائنز لی اور بہت زیادہ اس کے اوپر گفتگو کی گئی۔ تحریک انصاف کا جب پارٹی سمبل لیا گیا، اس دوران قاضی فائز صاحب کا جو فیصلہ تھا اس نے بہت زیادہ تنقید کی، اس کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہوئی۔ بہت سے آئینی ماہرین کا کہنا ہے کہ وہ جو ایک فیصلہ تھا کہ ایک سیاسی جماعت اور ایک بڑی سیاسی جماعت کو اس بنیاد کے اوپر اس کا الیکشن لڑنے کا حق چھین لیا جائے، اس کا الیکشن سمبل چھین لیا جائے، اس کی جماعت کو ختم کر دیا جائے کہ اس نے انٹرا پارٹی الیکشنز نہیں کرائے، تو یہ بنیاد شاید بڑی کمزور تھی، کیونکہ اسی دوران ANP کا بھی کچھ اسی طرح کا معاملہ تھا، اس کے اوپر اس طرح کی کوئی قدغن نہیں لگی۔ اور پارٹی کا سمبل جو پارٹی کی شناخت نہیں ہوتی، عوام کے لیے آسانی کا ہوتی ہے، اور ایک عوامی معاملہ تھا، اس کے اوپر جب قاضی فائز صاحب کا اس طرح کا فیصلہ آیا تو اس کے اوپر بھی کافی زیادہ سوالات کیے گئے۔ اس کے علاوہ جو دوسرا بڑا اہم معاملہ تھا کہ ریزرو سیٹس والا، ریزرو سیٹس کے معاملے پہ جس طریقے سے قاضی فائز صاحب کے فیصلے آتے رہے، ریمارکس آتے رہے، اس نے بھی کافی زیادہ لائم لائٹ بٹوری اور لوگ اس کے اوپر بھی کافی زیادہ تنقید کرتے نظر آئے۔ اس کے علاوہ قاضی فائز صاحب نے جو اس پورے دوران جو فسطائیت کی بات کی جاتی ہے، جس طریقے سے لوگوں کو جیلوں میں ڈالنا اور یہ جو FIRs کا ایک تانتا بندھا ہوا ہونا، اس کے ساتھ جو کچھ پنجاب کی صورتحال میں جو کچھ ہوا، اس میں قاضی فائز صاحب تقریباً خاموش ہے۔ کچھ صحافیوں کے معاملات ایسے ہوئے جس کے اوپر قاضی فائز صاحب خاموش ہے، وہ سارے معاملات بھی قاضی فائز صاحب کے کریڈٹ پہ ہی جاتا ہے کہ انہوں نے یہ سارا کچھ کیا یا ان کے سامنے ہوتا رہا اور وہ خاموش رہے، اور وہ ایک ہی بات کہتے رہے کہ کیونکہ میں میڈیا نہیں دیکھتا اور میڈیا پہ ہونے والی چیزوں سے میں زیادہ واقف نہیں ہوتا، تو میں اس بارے میں کچھ نہیں کر سکتا۔ حالانکہ وہ بات پوری دنیا کو پتا ہوتی تھی، لیکن قاضی فائز صاحب اس بارے میں انجان ہوتے تھے۔ بہرحال تحریک انصاف کے حوالے سے یہ جو دور تھا وہ اچھا تو بالکل نہیں تھا، لیکن وکلا نے بھی ایک بڑی تعداد جو کہ کہا جائے کہ تحریک انصاف سے الائنڈ، یا خاص طور پہ 26ویں آئینی ترمیم کو لے کے کافی زیادہ ان کے حوالے سے ایشوز ان کے رہے، انہوں نے بھی قاضی فائز صاحب کے ایگزٹ کو ایک اچھا سائن سمجھا۔ وہ یحییٰ آفریدی صاحب اب کمان تو سنبھال چکے ہیں اور وہ بہت جلد بہت سارے معاملات بھی دیکھ رہے ہیں اور بڑی تیزی سے اس کے اوپر کام ہو رہا ہے، اور 3 سال کا یہ ٹینور ہوگا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد اب جو یحییٰ آفریدی صاحب آئے، یہ کیسے ہوگا، یہ بڑا انٹرسٹنگ ہو چکا ہے۔ جہاں پہ ایک جانب منصور علی شاہ صاحب ہوں گے، منیب اختر صاحب ہوں گے، اور یہ جو 6 ججز جن کا میں نے نام بتایا، جب یہ بینچ پہ ہوں گے اور یحییٰ آفریدی صاحب ہوں گے، یحییٰ آفریدی صاحب اس وقت تک تو بالکل ہی بیلنس نظر آ رہے ہیں، بالکل بھی کسی طور پہ متنازع نظر نہیں آ رہے۔ لیکن اب اگر یحییٰ آفریدی صاحب جب اس بینچ میں ہوں گے اور سربراہی کریں گے اس بینچ کی، اور جب معاملات ایسے ہوں گے کہ وہ سینیورٹی میں جو دیگر ججز ہیں وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوں گے لیکن وہ چیف جسٹس ہوں گے، تو یہ فیصلے کس طریقے سے آئیں گے، اس کے اوپر بڑی ساری امپورٹنٹ معاملات ہیں جو ڈیولپمنٹ سے، اس کے اوپر آگے چل کے پروگرام میں بات کریں گے۔ آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، آگے چل کے مزید اس کے اوپر گفتگو کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔